आपको बखूबी इल्म है कि जम्मू व कश्मीर का जो ज़मीनी रिकॉर्ड है, जो महकमे माल का रिकॉर्ड है, वो एक ट्रांजिशन मोड में, वी आर इन अ ट्रांजिशन मोड फ्रॉम ऑफलाइन टू ऑनलाइन। डिजिटाइजेशन अपने पाए तकमील को पहुंचने जा रही है, मगर जो ही लैंड पासबुक्स इजरा हुए, अवाम की तरफ से कुछ खदशात का इजहार किया गया। हमने भी अपने तरफ से कुछ मुशाहिदात किए और हुकूमत ने डिजिटाइजेशन को आगे बढ़ाने के लिए अपना और एक प्रोग्राम दिया, जिसके लिए हम मजबूर हुए कि हम अपने मामलात आपकी अदालत में, अवाम की अदालत में छोड़ें। जहाँ तक डिजिटाइजेशन का ताल्लुक़ है, पटवारी एक अहले कलम कौम है, माशाल्लाह उर्दू ज़बान पर दस्तरख रखते हैं, कलम से अच्छा लिखना जानते हैं। यहाँ तक कि आपके श्रीनगर के रिकॉर्ड रूम में आज भी हमारे पेशरो पटवारी हजरात जो कि ज़िंदा नहीं हैं, मगर उनकी तरफ से लिखे गए वो रिकॉर्ड आज भी महफूज हैं। आप अगर मुशाहिदा करना चाहें कि हमारे शायर कश्मीर महजूर साहब ने जो खुद जमाबंदी तहरीर की है, वो किस खुश खत तरीके से हमारे यहाँ महफूज है, और उसको भी आज हमारे पटवारी ने ऑफलाइन से ऑनलाइन करके डिजिटाइज किया, और वो इस वक्त नेट पर दस्तयाब है। इस बारे में 3 अहम नुक्ते हैं जो आपकी अदालत में, अवाम की अदालत में मैं रखना चाहूँगा। एक वेलकम स्टेप है ऑल जम्मू कश्मीर पटवार एसोसिएशन डिजिटाइजेशन के अमल को एक बार फिर इस्तकबाल करती है, तहे दिल से हुकूमत को इसके लिए शुक्रिया करते हैं कि एक अच्छा कदम उठाया गया है, जिससे बुनियादी कारकुन इस बोझ से आज़ाद होंगे। जो बस्ता उनके कंधों पर लदा हुआ था, टेक्नोलॉजी की मदद से आसानी होगी, राहत होगी। हम इस स्टेप को वेलकम करते हैं, मगर कुछ गुजारिशात इस सिलसिले में जो हम रखना चाहते हैं पटवार एसोसिएशन की तरफ से। जो ही हमने देखा कि डिजिटाइजेशन का अमल एक्चुअली 4 साल पहले शुरू हुआ था। 4 साल पहले यह ठेका एक मल्टीनेशनल कंपनी रामटेक को दिया गया था। पायलट बुनियाद पर उन्होंने 2 पायलट डिस्ट्रिक्ट्स, मॉडल डिस्ट्रिक्ट्स श्रीनगर और जम्मू के हाथ में ली थी, मगर बदकिस्मती से 4 साल में वो इन 2 डिस्ट्रिक्ट को मुकम्मल नहीं कर सके। हुकूमत को जब प्रेशर आया सेंट्रल गवर्नमेंट से कि डिजिटल इंडिया मॉडर्नाइजेशन लैंड रिकॉर्ड्स प्रोग्राम, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का प्रोग्राम है, जम्मू कश्मीर की हुकूमत जब इसको कूप अप नहीं कर सकी, रामटेक को किस बुनियाद पर ठेका दिया गया था और वो ये विद इन स्पेसिफाइड टाइम पीरियड क्यों नहीं कर सके? क्या उनका कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हुआ? उनको कोई पेनल्टी इम्पोज की गई? इस बारे में हुकूमत से हमने जब वजाहत तलब की तो वहाँ खामोशी देखने को मिली। जब हम अपने मुतालबात हुकूमत के ऐवानों तक, डिविजनल कश्मीर, डिविजनल कश्मीर जम्मू, फाइनेंशियल कमिश्नर जम्मू कश्मीर, कमिश्नर सेक्रेटरी रेवेन्यू जम्मू कश्मीर, ऑनरेबल चीफ सेक्रेटरी ऑफ जम्मू कश्मीर LG साहब को हमने ईमेल करके उनके OSD साहब को, उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी साहब को भी किया, और कई फेस टू फेस मीटिंग्स हुई, मगर बदकिस्मती से ज़बानी जमा खर्च के बाद कोई प्रैक्टिकल चीज़ सामने नहीं है। ऑल जम्मू कश्मीर पटवार एसोसिएशन का ये लायामल है कि डिजिटाइजेशन एक बेहतरीन स्टेप है जो आवाम के हित के लिए लिया गया है, जिसमें इस महकमे की बका भी शामिल है। तो ज़रूरत इस बात की है इसको एक प्लान तरीके से लिया जाए। हमारे बेशतर जो पटवारी साहिबान हैं वो 90s में भर्ती हुए हैं, 2002 में भर्ती हुए हैं, 2015 में भर्ती हुए हैं। जिनको कंप्यूटर की ज़्यादा नॉलेज नहीं है, कलम से तो बेहतर जानते हैं, क्योंकि उनके लिए जो एलिजिबिलिटी थी उस वक्त वो था ग्रेजुएट विद नॉलेज ऑफ उर्दू, माशाल्लाह, मगर उसमें कंप्यूटर शामिल है। अब कई एक लोग कंप्यूटर ट्रेंड हैं, मगर आज जब ये काम रामटेक नाकाम होकर पटवारियों के सर सौंपा गया, इसमें पटवारी खुद सभी नहीं कर सके, कुछ ने रिसोर्सफुल लोग हायर किए, किसी ने अपने बेटे की मदद ली, भाई की मदद ली, बच्चे की मदद ली, और किसी ने हायर किए बंदे। एनी हाउ डिजिटाइजेशन का काम तकरीबन मोर देन 90% मुकम्मल हुआ, मगर अब
اس میں ایک تو یہ دقت ہے کہ ہمارا پٹواری ویل ٹرینڈ نہیں ہے، ایک دقت۔ دوسرا، محکمے میں کہیں بھی انفراسٹرکچر کمپیوٹر کے حوالے سے موجود نہیں ہے۔ اب استعمال کیا گیا، یا تو پٹواری نے خود لیپ ٹاپ خریدا یا حکومت نے کسی ایک اور محکمے سے یوز کرنے کے لیے جز وقتی طور پر استعمال کیا، مگر بدقسمتی ہے کہ یہ عملہ ٹریننگ یافتہ نہیں تھا۔ 5 دن کی ٹریننگ میں یہ ممکن نہیں ہے ایک پٹواری ڈیجیٹائز کرنے کے لیے تیار ہو جائے گا۔ رینو ٹریننگ انسٹیٹیوٹ جموں میں موجود ہے، رینو ٹریننگ انسٹیٹیوٹ کشمیر میں موجود ہے، مگر وہاں کے وہ ڈیسک گرد کھا رہے ہیں، استعمال نہیں ہو رہے ہیں۔ عملہ موجود ہے، ضرورت ہے اس دونوں ٹریننگ انسٹیٹیوٹس کو استعمال کر کے ایک کیپسول کورس کی صورت میں عملے کو ٹرین کیا جائے، ان کو ٹریننگ ایکوپمنٹ کے ساتھ ساتھ کام کرنے کے لیے ایکوپمنٹ دیا جائے تاکہ خوش اسب سے کام انجام آئے۔ دوسری سب سے بڑی جو خامی رہی وہ تھا سافٹ ویئر جو ہے وہ اپ ڈیٹڈ نہیں ہے، اس میں کئی ایک طرح کی غلطیاں سامنے آئی ہیں جو ہمارے کارندوں نے، ہمارے کارکنوں نے حکومت کی نوٹس میں لائی ہیں۔ کچھ ایک کا سدھار ہوا ہے اور دوسرے بہت ساری معاملوں کی سدھار کی ضرورت ہے، خاص کر ٹرانسلیشن میں بہت پرابلم آ رہی ہے۔ آپ یہ جان کر یہ آپ کو حیرت ہوگی کہ وہاں ٹرانسلیشن میں اس حد تک غلطیاں ہو رہی ہیں کہ آدمی نام لینا بھی پسند نہیں کرتا۔ فار ایگزامپل، اگر ہمارا قلمکار پٹواری لکھتا ہے پریتم لال، پریتم، مگر جب لینگویج کا اس کا ٹرانسفر ہوتا ہے یہ پریتم نہیں آتا ہے، پری آئٹم کچھ ایسا آتا ہے، پری آئٹم کچھ ایسا آتا ہے، یا اسی طرح سے غلام محمد نام ہے، پورا طرح سے نہیں آتا ہے ٹرانسلیشن میں یہ چیزیں۔ تو اس پر حکومت کو ایک سافٹ ویئر کمپنی لگانے کی ضرورت ہے، اس کو آؤٹ سورس کرنے کے لیے پروفیشنل بندوں کو لینے کی ضرورت ہے تاکہ یہ ریکارڈ کہیں اس میں خدا نخواستہ غلطی کریپ نہ کر جائے۔ میڈیا کے لحاظ کی طرف سے، بالخصوص سوشل میڈیا کی طرف سے بہت ساری غلطیوں کا نشاندہی کی گئی جو ہماری نوٹس میں بھی آیا ہے۔ تو ضرورت ہے اس امر کی کہ قلمکار قوم ہے، اس کو ٹریننگ دی جائے، ٹائم دیا جائے یا اس کو آؤٹ سورس کیا جائے۔ اس بارے میں ہم عوام سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ حکومت کو اس کے لیے دباؤ ڈالیں کہ حکومت ہر ایک کام اجرت میں کرنا چاہتی ہے، بغیر انفراسٹرکچر کے میرے پٹواری نے کام کیا ہے اس کے لیے وہ شاباشی کا مستحق ہے۔ I salute him for that. Without any training, without equipment انہوں نے کیا، مگر اب گورنمنٹ نے ڈیجیٹائزیشن آف کیڈسٹرل میپس آپ میں سے شاید بہت کم لوگ جانتے ہوں گے، ایک مساوی ہوتی ہے، مساوی ایک رٹھے ٹائپ کا نقشہ ہوتا ہے جو بندوبست کے وقت بنتا ہے۔ بندوبست کے وقت محفوظ خانے میں مرتب ہو کر جو مساویاں تھیں اس میں سے کئی ایک ناکارہ ہوئی تھی ڈیو ٹو فلڈس اینڈ ادر ریزنز، کسی کو دیمک چاٹ گیا تھا، کہیں چوہا لگا، کہیں کسی وجہ سے سیلاب کی وجہ سے۔ اب ان کو کہہ رہا ہے کہ ریکنسٹرکشن کرو، جب چیز ہی نہیں ہے تو ریکنسٹرکشن کہاں سے ہوگا؟ تو المیہ ہے حکومت کے اربا اقدار پر بیٹھے ہوئے افسر یہ بات سمجھنے سے قاصر ہے کہ مساوی بندوبست اس سب کا بہترین حل تھا کہ ایک فل فلیجڈ ڈیجیٹل سیٹلمنٹ ہو، اور جو 100 سال پہلے ریکارڈ ہے اس کو بنیاد بنا کر ہم نیا ریکارڈ نہ بنائیں، بلکہ ایز آن اسپاٹ ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کی مدد سے پورے جموں کشمیر میں ایک فل فلیجڈ سیٹلمنٹ ہو تاکہ حکومت کی طرف سے ایسا قدم لیا جائے کہ عوام کو شکایات کا ازالہ ہو اور عوام شکایات نہ کریں۔ ہم حکومت کو ایک بار جگانا چاہتے ہیں کہ ایک ہفتے کے اندر اس ڈیجیٹائز